ब्रादरान अहले सुन्नत अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। हमको तो हर लिबास में आते हो तुम नजर, धोखा वो खाए तुमको जो पहचानता न हो। अजीजान मोहतरम, आप देख रहे हैं कि बाबा जी किस कदर लाइल्मी और नादानी का मुजाहिरा कर रहे हैं। सच कहा है उलमा ने, अल जहलो हुवल अदुव्वुल अकबरु लिल इंसान, यानी इंसान की सबसे बड़ी दुश्मन उसकी जहालत है। यही कुछ बाबा जी के साथ हो रहा है। लिखने पढ़ने से तो बेचारे माजूर रहे हमेशा, बस बोलने का जौक है और वो भी बेतुका। और लाइल्म इंसान से इसके सिवा और उम्मीद ही क्या की जा सकती है। हमारे मुफ्ती शहजाद आलम मिसबाही साहब ने अपने मौकफ को उसूल व जवाबित की रोशनी में जिस शफाफियत के साथ रखा है, उसको बेदार मगज के साथ साथ खर दिमाग भी बासानी समझ सकते हैं। मगर तुम तो इससे भी गए गुजरे मालूम होते हो, या फिर जानबूझकर अनजान बन रहे हो। और ये तमाशे उस दर्द से उभरने के लिए कर रहे हो जो बैंगलोर और झांसी में तुम लोगों को मिला है। याद रखो, वो दर्द तुम्हें और तुम्हारे टोले को हमेशा सताता रहेगा इंशाअल्लाह। अब आओ, हम तुमको तिफले मकतब समझकर दोबारा उसूल और जवाबित समझा देते हैं, ताकि तुम्हारी खोपड़ी में अच्छी तरह बैठ जाए और तुम आगे अपनी बकबक से बाज आओ। तुम जो बार बार ऑनलाइन मुनाजरे की रट लगाए हुए हो, उस रट में तुम हसनुल्लाह यारी का तोता बनकर रह गए हो, और अवाम व खवास पर खूब वाज़े हो गया है कि तुम उसके वफादार चमचे हो। इससे ज्यादा कुछ भी नहीं। जब ऑनलाइन मुनाजरा है ही नहीं, तो बार बार फालतू लोगों की तरह बकवास करने की क्या जरूरत है। हम 13 जून को तुम लोगों के मकरो फरेब ऑनलाइन देख चुके हैं, और फिर बड़े दावे के साथ यह कहना तुम अपना लिंक बना लो, जब तुम्हारे पास हमको मालूम है कि 25 लोगों पर मुश्तमिल हाईली ट्रेन्ड टीम है जो टेक्निकली वेरी हाई है। क्या पता हमारे ही दिए हुए लिंक में कोई छेड़खानी कर दो, वायरस पहुंचवा दो, उसके बाद उसको भी कस्टमाइज कर कर अपना दजलो फरेब हमेशा की तरह दिखा दो। ये तो अल्लाह यारी की हमेशा की पहचान रही है। वैसे हसनुल्लाह यारी, शेखैन करीमैन के ईमान को तुम बाद में साबित करना। सबसे पहले यह बताओ, तुम्हारी बीवी का ईमान साबित है या नहीं, जिसका नाम जूली ई वाउगन है। वो यहूदी है या क्रिश्चियन है? क्या है जिसके इशारे पर तुम ये हरकतें कर रहे हो और इस्लाम के 2 टुकड़े करने की नाकाम कोशिश कर रहे हो? सबसे पहले यह साबित करो कि तुमने जिससे शादी की है, जूली जिसका नाम है, क्या वो मुसलमान है या नहीं है? वैसे जूली नाम मुसलमानों का होता नहीं है। और वाउगन क्या है? वाउगन ये यहूदियों का कोई ना कोई सरनेम नजर आता है, यहूदियों का कोई इस्तेमाल करदा नाम नजर आता है। तुम क्या हो, पहले यह साबित करो। तुम्हारी बीवी क्या है, यह साबित करो सबसे पहले, बाद में ईमान शेखैन पर बात करना। सबसे पहले अपना तो ईमान साबित कर दो लाइन। खैर, हमको यह मालूम है कि तुमको यह बकवास करना ही पड़ेगी, क्योंकि आपको अपने रहबरे मुअज्जम की वफादारी का हक निभाना है। दूसरी बात सुनो, मुफ्ती शहजाद साहब की गुफ्तगू के मुताबिक तुम सिर्फ 25 जून 2025 तक ही मीडिएटर थे। उसी तारीख तक हसनुल्लाह यारी को रूबरू मुनाजरे के लिए राजी करवाना था, मगर तुमने खुद ऑन कैमरा आकर अपनी नाकामी और अल्लाह यारी की बुज़दिली का इन अल्फाज में इजहार कर दिया कि मुफ्ती शहजाद आलम और हसनैन बकाई कान खोल कर सुन ले कि अल्लाह यारी ऑफलाइन मुनाजरा नहीं करता। इन अल्फाज को हम दोनों ने कान खोल कर सुना भी, और तुम्हारी बेबसी और अल्लाह यारी की लाचारी को समझा भी। बहरहाल, जब तुमने अल्लाह यारी के ऑफलाइन मुनाजरे से फरार होने की खबर हम तक पहुंचा दी, तो तुम्हारी मुखबिरी का काम और जिम्मेदारी खत्म, साथ ही मीडिएशन भी खत्म। चूंकि रात गई बात गई। अब 26 जून 2025 को ऑन कैमरा आकर यह कहना कि 28 जून 2025 को अल्लाह यारी आएगा, मेरी बात हो गई है, आप दोनों उसके चैनल पर आए। वाह, क्या हिमाकत है। सुनो बाबा जी, अल्लाह यारी को हमारी जरूरत है कि वो इंडिया आए या दुबई आए या किसी अदर टूरिस्ट कंट्री आए।
ہم کو اس کے چینل پر آنے یا اس کو اپنے چینل پر بلانے کی چنداں ضرورت نہیں. سب آپ کی طرح یا آپ کے الو پلو ٹلو کی طرح پاگل تھوڑی ہیں جو کٹ پتلی بنتے پھرے کسی کی. دوسری بات، متعین تاریخ گزرنے کے بعد ہم کہتے ہیں ہو آر یو، وی ڈونٹ نو یو. تم کو 25 جون کے بعد کس نے میڈیٹر بنایا؟ ہم نے تو نہیں بنایا. بلا وجہ غیر کی شادی میں عبداللہ دیوانہ، یہ عوام کی آنکھ میں دھول جھونکنا اور اپنی بے حیائی کا بار بار مظاہرہ کرنا بند کر دو. ہاں، ابھی تمہارا میڈیشن نور العین والے مسئلہ مناظرہ میں باقی ہے، مگر اللہ یاری والے میں اب یا بعد میں ختم. اب مفتی صاحب نے اللہ یاری پر جو اپنا قرض چھوڑا ہے اس کو چکتا کرانے میں آپ کی کوئی ضرورت نہیں ہے. آگے اب کسی مرد کو واسطہ بنائیں گے جو اللہ یاری کو آمنے سامنے بیٹھانے کی طاقت رکھ سکتا ہو. چلو ہم آپ کو مناظرہ کرنے یا کروانے کی پوری تفصیل بتائے دیتے ہیں، اس امید پر کہ آپ کی موٹی عقل اس کو تسلیم کر لے گی. بابا جی کان کھول کر سنو. مناظرے کا پہلا اصول یہ ہے کہ مدعی اپنا چیلنج موضوع مناظرہ کے ساتھ اپنے لیٹر پیڈ پر جاری کرے. اس کے بعد مدعا علیہ اس چیلنج کو اپنے لیٹر پیڈ پر ہی قبول کرے اگرچہ زبانی قبول کر چکا ہو. یہی اصولی بات ہمارے مفتی صاحب قبلہ نے کی تھی کہ تمہارا چیلنج مجھے تحریری بھی چاہیے تاکہ میں بھی تحریری طور پر قبول کر سکوں، مگر تم اور تمہارا 74 سالہ بڈھا دوست ٹھہرے بیوقوف اور اصول سے نابلد. دوسرا اصول یہ کہ دونوں طرف کے لوگ اپنی اپنی شرطیں تحریری شکل میں لائیں، چاہے تو انہیں تحریری شرطوں پر رضامند ہو جائیں یا پھر ان پر روبرو ہو کر بات کر لیں، جیسا کہ بنگلور میں دیکھنے کو ملا. اگر کچھ جانتے نہیں ہو تو کم از کم بنگلور کے ان تفضیلیوں سے بات کر کے ساری تفصیل معلوم کر لو جن پر رضا کے ان غلاموں نے کاری ضرب لگائی تھی. سمجھے بابا جی؟ اس تمام کارگزاری کے بعد مناظرہ ہوتا ہے، لہٰذا اگر تم کو بنا دعوت گھسنے کا زیادہ شوق ہو تو یہ سارے اصول سیکھ کر آنا، ورنہ یہ چمٹے جیسا منہ ہٹاؤ اور مالائیں اور کڑے پہن کر کونے میں بیٹھ جاؤ. تمہاری کمائی کا سیزن آ گیا ہے. چلتے چلتے تمہاری معلومات کے لیے بتا دیں کہ مفتی صاحب کا آف لائن مناظرے کا مطالبہ کرنا اصولی تھا، جبکہ تمہارا آن لائن مناظرہ کرنے کا مطالبہ کرنا غیر اصولی تھا، اور غیر اصولی کا ساتھ دینے والا یا اس کی ضد کرنے والا احمق ہے. ایسے انسان کو ضابطوں کا قطعاً علم نہیں ہوتا ہے. ہم مفتی شہزاد عالم مصباحی صاحب کے اس آمنے سامنے بیٹھ کر مناظرہ کرنے کے مطالبے کو شیعہ کتب سے بھی ثابت کر سکتے ہیں. دعویٰ بلا دلیل سے بچنے کے لیے اس کتاب کی عبارت آپ کو پڑھ کر میں سنا دیتا ہوں جو شیخ حلی کی لکھی ہوئی ہے، جو اصول مناظرہ میں استعمال ہوتی ہے شیعہ مکتب فکر میں. جماعت اہل تشیع کے مناظر شیخ حلی لکھتے ہیں الاحتجاج لا یتم الا بحضور الخصم، یعنی حجت اسی وقت قائم ہوتی ہے جب مد مقابل حاضر ہو اور روبرو ہو. اب آپ سمجھے بابا جی؟ لہذا حماقت، بے وقوفی، نادانی، جہالت، لا علمی کی کیچلی اتار کر علم و آگہی، ادب و محبت کی چادر اوڑھ لیجئے تاکہ مرنے سے پہلے حقیقی سنیت نصیب ہو سکے. اسلام زندہ باد، اہل سنت و جماعت زندہ باد، مسلک اعلی حضرت زندہ باد.